बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक पल्स के साथ मैं हूं अनवर रज़ा। पाकिस्तान सऊदी अरब दिफाई मुआहिदा जहां अरब ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है, वहीं माशी माहिरीन इसे गेम चेंजर के तौर पर भी देख रहे हैं। मुआहदे से मगरिब में बढ़ने वाली तशवीश के साथ साथ भारत में सफ़े मातम बिछा हुआ है। खित्ते में बदलती सूरत पर गुफ्तगू के लिए हमें ज्वाइन किया है साद रसूल साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मेंबर कौमी असम्बली शुमाइला राना साहबा ने। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर साहब, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं शुमाइला साहबा से गुफ्तगू का आगाज़ करूँ। हम सुनना चाहते हैं। मैम, ये बताइएगा कि आपने सारी सूरत देखी, इस खित्ते में बदलते तवाज़ुन के साथ साथ ये मुआहिदा कितनी अहमियत का हामिल है और इससे पाकिस्तान माशी तौर पर कितना मजबूत हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले हम थोड़ा सा अगर इसको मशरक़ वस्ता के ऊपर देखा जाए तो इसराइल ने जब कतर के ऊपर अटैक किया तो कतर में जो फ़ौजी अड्डे हैं वो अमेरिका के, और सारा जो उनका दिफाई निज़ाम है वो दिफाई निज़ाम है वो अमेरिका का ही चल रहा है। और जितने भी अरब ममालिक हैं 40, उसमें जो जदीद टेक्नोलॉजी और एटमी पावर जो है वो पाकिस्तान है अल्हम्दुलिल्लाह। और पाकिस्तान ने रिसेंटली जो बयानुल मरसूस में कामयाबी हासिल की और आलम अक़वाम ने जो है उसका बोलबाला हुआ और लोगों ने तस्लीम किया कि पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान नहीं है। अब अगर इसकी तरफ कोई बैली आंख से देखेगा तो उसको जवाब उसके घर में जाके दिया जाएगा। तो ये देखा जाए कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह एक रिकॉर्ड तो बहुत बेहतर हुआ है और इस जंग में जो हमें कामयाबी मिली है उसने एक अच्छे असरात जो हैं वो कायम किए हैं। ये उसी का ही शाखसाना है। और जो स्ट्रेटेजिक जो मामला तय पाए हैं दिफाई मामलात के हवाले से, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान जो है अब हमें एज ए पाकिस्तानी मेरा सर फ़ख्र से बुलंद हो गया है कि मैं हरमैन और शरीफैन की जो दिफा है और उस सरजमीन की जो अल्लाह के नबी और औलिया और वलीउल्लाह और अल्लाह के जो रसूल हैं उनकी वो सरजमीन थी और इस्लाम का जो आगाज़ था वो वहाँ से हुआ आज। तो मेरे लिए क्या, हर पाकिस्तानी, हर उम्मत मुसलमा के लिए ये एक आज बड़ा फ़ख्र का दिन है। तो इसमें आते हैं कि इसके फ़वाइद क्या होंगे। देखिए, इसके अंदर जो सबसे पहला जो मुआहिदा हुआ है उसमें यह है कि जो भी जिस तरह जैसे साद रसूल साहब हैं वो बेहतर इसको जानते हैं कि इंटरनेशनल लॉ है, अगर इसमें 25 आई थिंक आर्टिकल उसका बनता है या 5 नेटो का आर्टिकल 5, जिसमें आपका जब किसी भी ममालिक के साथ आपका इल्हाक होता है या आप उनके जो हैं वो पार्टनर होते हैं उसमें स्ट्रेटेजिक डायलॉग में, या उसका अगर एक मेंबर को या एक मुल्क के ऊपर अगर वो हमला होगा तो वो कंसिडर होगा कि वो तमाम मालिक के ऊपर हमला है। इसी तरह हमारा जो है अल्हम्दुलिल्लाह उसमें इस जो दिफाई मुआहदे में जो सबसे अहम बात है वो ये है कि अगर पाकिस्तान पर हमला होगा तो वो सऊदिया पे हमला समझा जाएगा, और अगर सऊदिया के ऊपर हुआ हमला या कोई उस पर किसी ने मैली आंख से देखा तो वो समझा जाएगा कि वो पाकिस्तान का है। असल बात यह है कि पाकिस्तान सऊदी अरब पर हम पहले ही कंसिडर करते थे कि ये वो पूरी मतलब मुसलमानों के दिफा के लिए खड़ी होगी। असल बात मुझे जो लगती है, बैरिस्टर साहब आपकी तरफ आऊँगा, कि पाकिस्तान पर हमला, सऊदी अरब पर हमला तस्वुर किया जाएगा। एक बात तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है इस मामले में। दूसरा, भारत को झटका लगा है, पहले 50% टैरिफ है, उसके बाद फिर उन्होंने चाह बहार पर उन्हें जो पाबंदियों पर रियायत दी थी वो ख़त्म कर दी। पाकिस्तान इस इशू को कैसे आगे लेकर चलेगा, क्योंकि पहली मरतबा इतनी सफारती हजीमत का सामना इंडिया को करना पड़ रहा है? देखिए, इसके अंदर तो कोई दो राय नहीं, ना ही वो लोग जो आज के निज़ाम से खफा हैं या नाला हैं पाकिस्तान में, ना ही उनको डिनाई करना चाहिए ये बात कि पाकिस्तान का रीजनल पावर पॉलिटिक्स के अंदर जो इस खित्ते की पावर पॉलिटिक्स है, ख़ास तौर पे जो हमारे ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर इंडिया रिलेटेड है, उसी के आगे नेपाल, अफगानिस्तान इस रीजन की है, और हमारे वेस्टर्न बॉर्डर पे ईरान, अफगानिस्तान और फिर आगे मिडल ईस्ट की पॉलिटिक्स है। इसके अंदर पाकिस्तान का वजन और कद बहुत बड़ा है और पिछले ये 4-5-6 महीने में खास तौर पे बुनियानुल मरसूस के बाद से ज़्यादा बड़ा है। पहले भी मैं मैडम की बात से थोड़ा सा डिसएग्री करूंगा कि ये नहीं कि हमारी परफॉर्मेंस बेहतर हुई है, हमने
फरवरी 2019 में भी इंडिया के दांत खट्टे किए थे, हमने कारगिल में भी इंडिया के दांत खट्टे किए थे। तो हमारी 71 के बाद की जो मिलिट्री परफॉर्मेंस है वो हमेशा अच्छी रही है। लेकिन इस पर्टिकुलर बुरहान मरसूस के बाद जो एक रीजन की पावर पॉलिटिक्स थी उसमें जो शिफ्ट आया है, जिसमें अमेरिका से मिलिट्री डिपेंडेंसी कुछ खत्म करने की बात हुई इजरायली बर्बरियत की वजह से, जिसमें ईरान की एक जंग हुई इसी पीरियड के अंदर, थोड़ा सा पहले, लेकिन इसी पीरियड में ईरान की एक जंग हुई इसराइल के साथ, जिसमें इसराइल के दांत खट्टे किए गए और जिसके अंदर पाकिस्तान की बांग्लादेश और दीगर ममालिक के साथ भी थोड़ी सी अलायंस बेहतर हुई और भारत को कर्टेल किया उस पीरियड में। और लास्ट बात जिसमें इंडिया की अपनी ट्रेड रिलेशंस की वजह से अमेरिका के साथ भी हालात थोड़े से, जिस पे उनकी मेन डिपेंडेंस थी, वो भी थोड़े खराब हुए। इसमें पाकिस्तान का डिप्लोमेटिक मिलिट्री कद बढ़ा है और हम चाहते हैं कि इसको मजीद बढ़ाया जाए और दीगर ममालिक और चीज़ों के अंदर इसमें जाया जाए। मैं लेकिन थोड़ी सी आपकी इजाज़त से, जितना हम फ़ख्र महसूस कर रहे हैं और हमें करना चाहिए बज़ाहिर कौम, मैं साथ ही साथ इसमें एक दो छोटी छोटी बातें करूँ। सबसे पहले ये कि जो आपने सवाल किया, ये सवाल बड़ा ज़रूरी है। सऊदी अरब के ऊपर हमला नहीं, अगर हरमैन शरीफैन पे हमला होता, यानी कि अगर मक्का या मदीना पे हमला होता, खुदा न खास्ता या हो जाए, तो तमाम मुसलमान ममालिक उस पे एक है, किसी की दो राय नहीं। अगर पाकिस्तान पे हमला होगा तो सऊदी अरब कंसिडर करेगा कि उस पे हमला है, इसका क्या मतलब है, जरा थोड़ा सा इसको आइडेंटिफाई कर लें। सऊदी अरब ने हमारे साथ मिलिट्री पैक्ट इसलिए किया कि उनकी मिलिट्री हमारे जितनी अच्छी नहीं, इसी वजह से किया। भाई इकोनॉमी की वजह से तो नहीं किया, ना किसी, हमारे पास न्यूक्लियर पावर है, हमारे एयरफोर्स इतनी ट्रेंड है, हमारी बड़ी फौज इतनी ट्रेंड है, दीगर चीजें हैं। हमारी मिलिट्री स्ट्रेंथ की वजह से सऊदी अरब ने हमसे हमारे साथ मुआहिदा किया। तो अगर हमारे ऊपर हमला होगा तो सऊदी अरब मिलिटरीली हमें क्या देगा? भाई जब मिलिट्री कंपेयर की जाए तो हम ज्यादा स्ट्रांग हैं। तो मेरा पहला सवाल जो आपके तवज्जुह से, क्योंकि मैडम गवर्नमेंट का भी हिस्सा है, तो मैडम से है, वो ये है कि मैम हम इसमें वी फील वेरी प्राउड अबाउट इट। हमें ज़रा थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए कि इसका क्या मतलब है कि सऊदी अरब अपने आप को हमारे पे हमला सऊदी अरब तस्वुर करेगा? क्या वो हमें जहाज़ देगा? वो तो हमारे पास हैं। क्या वो हमें पायलट्स देगा? वो तो हमारे पास हैं। क्या मिसाइल देगा? वो भी हमारे पास हैं। उनको वो तो हमसे चाहिए। तो सऊदी अरब मिलिटरीली हमें क्या देगा? ठीक है, वो हमें तेल देगा, वो तो वैसे भी जब जंग होती है तो सऊदी अरब हमें तेल देता है। भारत के साथ भी जब जंग हुई तो सऊदी अरब हमें मिलिटरीली क्या देगा? अगर ये हम थोड़ा अंडरस्टैंड कर सकें तो मेरा ख्याल है कि ज्यादा मुनासिब बात है। दूसरी बात, हमारी इसमें काउंटर ऑब्लिगेशंस प्रिसाइसली क्या है और उसकी क्या लवाजमात तय हुए? सो फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं पूछूं कि अगर आपसे कोई पूछे कि आप पाकिस्तान पे हमला बचाने के लिए क्या कीमत अदा करेंगे, तो आप और मैं कहेंगे कि हम जान की कीमत अदा कर देंगे। सिर्फ अपने माल की नहीं, हम जान की कीमत अदा कर देंगे। हमारा सारा माल उसके कदमों में होगा जो पाकिस्तान का दिफा करेगा, जानो माल। तो पाकिस्तान को इसको रेसिप्रोसिटी में सऊदी अरब, जिसका समथिंग क्लोज टू $1 ट्रिलियन के करीब का उनका रिजर्व्स और ऑयल और दीगर चीजें हैं, वो हमें इसकी कॉम्पनसेशन क्या देंगे? उसमें क्या मतलब, हमारा कोई कॉन्ट्रैक्ट की कोई कॉम्पनसेशन है? अगर थोड़ी समझ आ जाए तो ज्यादा मुनासिब होगा। और तीसरी बात, एक सिर्फ हमारी अपनी कॉन्वर्सेशन के लिए आपकी इजाजत से, हम ये बात कर रहे हैं कि हम मक्का मदीना के मुहाफिजों में हमारा नाम शरीक है। ये हम खुशकिस्मती समझते हैं अपनी, लेकिन हमें थोड़ा इसमें केयरफुल होना चाहिए। हम अपने दोस्त मुल्क सऊदी अरब का दिफा कर रहे हैं। मक्का का दिफा जब एयरफोर्स नहीं भी थी तो अबाबील से हो गया था। हमारे नातवा कंधे हमारी गुनाहगार सेल्फ इस काबिल नहीं है, किसी की भी नहीं है। हमारी क्या दुनिया की तारीख में जो बस वो थे दिफा करने वाले, बस वही थे। 313 थे, 72 थे, अबाबील थे। हम अपने दोस्त मुल्क सऊदी अरब का दिफा करेंगे। मक्का मदीना का दिफा करने वाली ताकतें हमसे बड़ी हैं। वो अगर कोई एयरफोर्स भी नहीं थी तो उसने अबाबील से दिफा कर लिया था। अगर कोई एयरफोर्स नहीं होगी तो भी मक्का मदीना का दिफा जिनका है ना, वो उन्हीं का है।
ہم اپنے دوست ملک سعودی عرب کے لیے دفاع کریں گے، اور کیونکہ اسی میں مکہ مدینہ ہے تو یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے. ہم اس کو ایک سروس سمجھتے ہیں، لیکن اس کی ڈکشن کو ٹھیک رکھنا چاہیے کیونکہ بات ضروری ہے. شمالیہ صاحب، ایک تو بیرسٹر صاحب کے جو کوشچنز ہیں ان کو ذرا ایڈریس کر لیجیے گا، اور ایک میرا بھی سوال ہے. پاکستان اور سعودی عرب کے معاہدے کے بعد آپ سمجھتی ہیں کہ بھارت کی جگہ پاکستان خطے میں لے رہا ہے؟ کیونکہ ہم سفارتی سطح پر کمزور تھے، اب الحمدللہ بنیان المرصوص کے بعد، مارکہ حق کے بعد ہماری سفارتی سپیس بہت بڑی ہے. اس کو انڈرسٹینڈ ہم کر سکیں گے کہ بھارت کی جگہ ہم لے رہے ہیں؟ دیکھیں، اس میں سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ کیپیسٹی بلڈنگ ہوتی ہے، آپ کی جتنی کیپیسٹی ہو آپ کے اوپر اتنا ہی لوڈ ڈالا جاتا ہے. جی. اور یہ کوئی عام کوئی گلیوں محلوں کی اور سڑکوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، سفارتی سطح کے اوپر مابین ملکوں کے مابین یہ بات اور یہ معاہدے ہو رہے ہیں. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ سعودی عربیہ جو ہے اس نے آپ کو اتنا کیپیبل سمجھا، اتنا ایبل سمجھا کہ آپ کے اوپر یہ ذمہ داری دی جائے؟ وہ جس طرح کہ سعد رسول صاحب نے کہا، میں ایز اے مسلم اس بات کو بالکل انڈورس کرتی ہوں کہ ہم لوگوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم اللہ کے گھر کی حفاظت کر سکیں، وہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ حرمین شریفین کے علاوہ، میں صرف اپنے آپ کو نہیں کہہ رہا، نہیں آپ ہول بات کی ہے نا، دنیا میں کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہے. جی میں اس بات کو میں نے ایگری کیا، اور یہ بات حقیقت کے اوپر مبنی ہے، یہ کوئی ان کی اپنی بات نہیں ہے. یہ ہم ہر مسلم جو ہے وہ سوچتا ہے، الفاظ بدل سکتے ہیں لیکن نیتاً اور جو ہے وہ ہماری یہی ایک رائے ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کا، اللہ تعالیٰ نے قرآن کی ذمہ داری اور حفاظت کا ذمہ خود لیا ہوا ہے، اور ایز اے مسلم میں اس بات کو سمجھتی ہوں. لیکن اب دوسری طرف آتے ہیں کہ جتنا انسان سفارتی سطح کے اوپر ہماری جو ہمیں سپیس ملا ہے، اور وہ صرف اس وجہ سے نہیں ہے کہ پاکستان کوئی بڑا ملک ہے یا ہم بہت خوشحال ہیں، ہمارے اندرونی اور بیرونی جو مسائل ہیں وہ ساری دنیا کے سامنے ہیں، لیکن آپ نے اپنی کارکردگی کی بنیاد پر جو ہے وہ چیز جو ہے وہ حاصل کی ہے، آپ نے اپنا مقام لیا ہے، آپ نے کسی سے چھینا چھپٹی تو نہیں کی، آپ نے سفارتی سطح کے اوپر اپنا لوہا منوایا ہے. تو آپ کو جو ہے کہیں آ کے کہہ رہا ہے کہ جی آئیں، اور جو پروٹوکول اور جو استقبال ہے وہ وزیر اعظم کا کیا گیا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارے لیے، یہ آپ اپنی تمام تر نظریات اور پولیٹیکل ایفیلیشن سے ہٹ کے اگر کہیں تو یہ پاکستان کے ہر شہری کو اس کے اوپر جو ہے وہ پرائم منسٹر کے اوپر بھی، سعودی حکومت کے اوپر بھی یہ فخر ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر کا، ہماری پاکستان کا ایک پہلی دفعہ کسی وزیر اعظم کا جو ہے وہ اس طرح سے استقبال کیا گیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم ڈیڈ اے ویری سپلینڈڈ جاب. آپ کے ایئر فیلڈ مارشل صاحب ہیں، انہوں نے بہت سپلینڈڈ جاب کیا. آپ فیلڈ مارشل جو ہیں جی، اور سیاسی اور عسکری قیادت کا ورک تھا، اس وجہ سے وہ میرے جو فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے ایک بہت بہترین اسٹریٹجی کے ساتھ سفارتکاری، جس میں پرائم منسٹر صاحب تھے، ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، جس میں میں سمجھتی ہوں کہ ان کی جو پالیسیز ہیں انہوں نے آج پاکستان کو اس دہانے پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے کہ آج لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ جی آئیں، ہمیں آپ کی ملٹری سطح کے اوپر بھی، سفارتی سطح کے اوپر بھی ہمیں آپ کی ضرورت ہے، اور یہ آپ کی جیت ہے، آپ کے پاکستان کی جیت ہے، آپ کی جیت ہے، میری جیت ہے. جیسے فیلڈ مارشل نے ایم بی ایس کے جو بھائی ہیں ڈیفنس منسٹر سعودی، ان کے ساتھ بڑی میٹنگز کی، سیاسی گورنمنٹ نے ایم بی ایس کے ساتھ میٹنگز کی، الحمدللہ پھر ایک اچھا معاہدہ ہوا. ساتھ صاحب یہ بتائیے گا کہ اس معاہدے کو آگے چل کر آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیٹو اتحاد کی طرح ہو؟ ایک تو دفتر خارجہ کا ہمارا ایک اسٹیٹمنٹ آیا کہ یہ معاہدہ کسی تیسرے ملک کے خلاف نہیں. ہمارے ڈیفنس منسٹر کہتے ہیں کہ اس میں جو آنا چاہے اس کے لیے ڈور اوپن ہے. دیکھیے، دو مختلف باتیں ہیں. اب ہم تھوڑی سی ٹیکنیکل بات کریں. سب سے پہلے جو آپ نے بات کی، یہ بات بالکل درست ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب کی جو ایم بی ایس کے بھائی ہیں، جو افیکٹولی ڈیفنس منسٹر ہیں جو وہاں کے، ان کے ساتھ بڑی بڑی ضروری میٹنگز ہوئیں. اور اس سے پہلے جب امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی تھی یا وہ بات ہو رہی تھی، تب بھی ملٹری ڈپلومسی جو سینٹ کام کے تھرو اور پاکستان ملٹری کی جو امریکن سینٹ کام کے تھرو جو ڈائلاگ تھا، وہ اس میں بڑا کارساز تھا اس بات میں کہ پریزیڈنٹ سے ملاقات ہو سکے. اسی طرح جو ہماری چین کے اندر ملاقاتیں ہیں وہ بھی ملٹری ٹو ملٹری کانٹیکٹ کی وجہ سے تھوڑی سی زیادہ فروشن پہ آئیں. ہماری جو رشیا کو پچ ہے اس کے اندر ملٹری ٹو ملٹری ڈپلومسی کا بڑا حصہ ہے. تو ملٹری ڈپلومسی نے اس پورے حصے میں اس پورے وقت میں بڑا مؤثر کردار ادا کیا.
लेकिन थोड़ी सी टेक्निकल बात अगर करते चलें, नेटो एक ट्रीटी है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रेड ट्रीटी और ऑर्गेनाइजेशन की ट्रीटी। मुझे मेरे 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 समझने के लिए मुझे ये बताएं, जो एग्रीमेंट है और ट्रीटी है, इसमें जरा फर्क भी वाज़ेह कीजिए। मैं यही टेक्निकल बात गुजारिश कर रहा हूं। देखिए, 4 पॉसिबल ऑप्शंस हैं। चलें कानून को थोड़ा सिंप्लीफाई करके। जी, एक ये है कि ट्रीटी साइन हो 2 ममालिक के दरमियान, हमारी अमेरिका के साथ फ्री ट्रेड ट्रीटी साइन हो जाए या मल्टीलैटरल, वो एक ट्रीटी जिसको इंटरनेशनल लॉ मुआहदे, तो एक कॉन्ट्रैक्चुअल मुआहदा ना कि आपका मेरा मुआहदा हो गया कि हम 10 रुपए में एक ग्लास, मैं एक ग्लास आपसे लूंगा, ये एग्रीमेंट है। ये एग्रीमेंट है। लेकिन ट्रीटी है जिसका एक इंटरनेशनल लॉ में स्टेटस है, उसको आप आईसीजे में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स में, दीगर जगहों पे उसके ऊपर प्रोसिक्यूशन कर सकते हैं, उसमें मुकदमे फाइल होते हैं, अदालतें उसके फैसले करती हैं। इंटरनेशनल लॉ में वो एक रिकग्नाइज्ड इंस्ट्रूमेंट है। नेटो एक ट्रीटी है। ट्रीटी 2 किस्म की हो सकती है। 2 ममालिक के माबैन ट्रीटी हो तो उसे बायलैटरल ट्रीटी कहते हैं। अगर बहुत सारे ममालिक उसका हिस्सा हो तो उसको मल्टीलैटरल ट्रीटी कहते हैं। नेटो एक मल्टीलैटरल ट्रीटी है जो अमेरिका और यूरोप के ममालिक ने आपस में साइन की। उसमें कुछ मुल्क ऐड होना चाहते हैं, तुर्की और यूक्रेन और दीगर मुल्क कुछ नहीं ऐड होना चाहते, कुछ हैं कुछ नहीं है। वो एक मल्टीलैटरल ट्रीटी है। उसकी इन्फोर्समेंट के कुछ मैकेनिज्म्स हैं और वो मैकेनिज्म्स इंटरनेशनल लॉ में रिकग्नाइज्ड है, यानी कि आप इंटरनेशनल फोरम्स के पास उसकी इन्फोर्समेंट के लिए जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, हम सारे कुछ यूएन की ट्रीटीज के सिग्नेटरी हैं। अगर कोई यूएन की किसी कन्वेंशन को वायलेट करे तो फोरम्स डिटरमिन्ड है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, इंटरनेशनल कोर्ट है, सो ऑन एंड सो फोर्थ है, जिस वजह से पाकिस्तान आईसीजे और दीगर ममालिक में माजी में जाता रहा। दूसरा है कि बायलैटरल एग्रीमेंट हो जाए, दूसरा है कि ममालिक के दरमियान एग्रीमेंट हो जाए। एग्रीमेंट्स भी 2 किस्म के, मैंने कहा था कि 4 कैटेगरीज हैं, तो 2 कैटेगरीज होगी ट्रीटी की, बायलैटरल या मल्टीलैटरल, 2 ममालिक के दरमियान या बहुत सारे ममालिक के दरमियान। इसी तरह एग्रीमेंट्स भी 2 में डिवाइडेड है। 2 ममालिक के दरमियान एक एग्रीमेंट हो जाए, पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान बहुत से अदवार में एग्रीमेंट रहा है। हमारा अभी भी जो बॉर्डर कंट्रोल है उसमें पाकिस्तान अफगानिस्तान का एक एग्रीमेंट है, वो इंटरनेशनल ट्रीटी नहीं है, वो एग्रीमेंट है। जब हमने नेटो की फोर्सेस को वॉर ऑन टेरर के दरमियान में एक पैसेज दिया पाकिस्तान के थ्रू सप्लाई रूट्स को, तो हमारी अमेरिका के साथ एक ट्रीटी, वो अमेरिका के साथ एक एग्रीमेंट था, वो ट्रीटी नहीं थी। पाकिस्तान ने ये एग्रीमेंट साइन किया है जिसके अपने मुहर्रकात हैं और ये इंटरनेशनल लॉ के उन फोरम्स पे जा सकता है जो ट्रीटी, जो एग्रीमेंट में लिखे गए हों, यानी कि ये इंटरनेशनल लॉ का इंस्ट्रूमेंट उस तरह कंसीडर नहीं होगा जैसे ट्रीटी है। अच्छा। लेकिन इसके अंदर आप स्टिपुलेट कर सकते हैं कि अगर कोई वायलेट करेगा तो फलां जगह पे जा सकते हैं, दूसरे मुल्क ऐड हो सकते हैं इसमें। अच्छा, दूसरी बात, एग्रीमेंट बायलैटरल भी हो सकते हैं, यानी कि 2 ममालिक के दरमियान भी हो सकते हैं, बहुत सारे मल्टीलैटरल भी हो सकते हैं, बहुत सारे ममालिक के दरमियान। हमारा लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट ये होना चाहिए कि वो चीज जो एक बायलैटरल 2 ममालिक के दरमियान एग्रीमेंट से शुरू हुई वो मल्टीलैटरल एग्रीमेंट में कन्वर्ट हो और इवेंचुअली मल्टीलैटरल ट्रीटी बन जाए। हमारा लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट है, ये पहले दिन तो नहीं हो सकता, ये एक दिन का काम भी नहीं है, लेकिन कितना ही अच्छा हो, जैसे अभी बात हो रही थी, नेटो का लफ्ज दिया गया कि एक नॉर्थ अटलांटिक के अंदर क्योंकि एक ट्रीटी है, तो कितना ही अच्छा हो कि जो ये संग बुनियाद रखी गई है मुसलमान ममालिक के दरमियान इस इत्तेहाद पे, और मैं बसद एहतराम गुजारिश करूं कि इस एग्रीमेंट के 2-3 मुहर्रकात होने चाहिए कि ये इत्तेहाद दीगर मुसलमान ममालिक के खिलाफ नहीं है, कि सऊदी अरब के बड़े मसले और भी हैं। सऊदी अरब के ऊपर अगर यमन अटैक करे तो यमन भी मुसलमान ममालिक है। अगर सऊदी अरब के ऊपर जिस तरह के माजी के अंदर हुआ ईरान के साथ कशीदगी की तो ईरान भी मुस्लिम ममालिक है। क्या ये इस्लामी ममालिक के आप कह रहे हैं? मेरा गवर्नमेंट से भी सवाल है, जिस वजह से हम चाहते हैं कि इसके मुहर्रकात थोड़े से पता चले कि लेट्स से फॉर एग्जांपल कि सऊदी अरब का किसी मुसलमान दोस्त ममालिक से झगड़ा हो जाता है, ये ट्रीटी, ये एग्रीमेंट आज के लिए तो नहीं है, ये तो अगले, हम हमेशा चाहते हैं कि ये रहे, तो आज नहीं 2050 में, 2070 में अगर सऊदी अरब के ऊपर एक मुस्लिम ममालिक कतर या यूएई या जिस तरह आज वो यमन कर रहा है, कल को ईरान हो सकता है, सीरिया हो सकता है, लेबनान हो सकता है, इजिप्ट हो सकता है, अगर इनके बाहमी ताल्लुकात की वजह से कोई मसला हो जाए तो क्या पाकिस्तान मुसलमान ममालिक के ऊपर भी अटैक करेगा इस दिफा में? ये सवाल है, ये सवाल है जिस वजह से हम चाहते हैं कि फॉर एग्जाम्पल मैं इसको थोड़ा रियल करूं, हूतीज अटैक करते रहते हैं सऊदी अरब के ऊपर,
पिछले कुछ अरसे के अंदर उन्होंने किया, जिसके दिफा में वो जो 56 ममालिक की फौज जिसने इसराइल को कंसेप्चुअली आंखें दिखानी थी, जिसने इसराइल के ऊपर आज तक एक अटैक भी नहीं किया, उसने हूतीज के ऊपर अटैक किया। उस 56 ममालिक की फौज ने, जिसके सरबराह राहील शरीफ साहब हैं, उन्होंने कभी इसराइल के ऊपर अटैक नहीं किया, हूतीज के ऊपर, मुसलमान मुल्क के ऊपर अटैक किया उस फौज ने। क्या पाकिस्तान की रिस्पॉन्सिबिलिटीज, पूछने का सवाल है, सऊदी अरब के दिफा में क्या वो अमेरिका, इसराइल, नेटो, यूरोप, अगर ये इनमें से कोई सऊदी अरब पर अटैक करे तब है, या हम मुसलमान ममालिक के ऊपर भी बमबारी करेंगे? मैं समझ गया आपकी बात। तो इस तरह के मुहर्रिकात को अगर थोड़ा पब्लिक डिबेट से सेटल कर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा होगा। अगर हम ये कह दें कि हम मुसलमान ममालिक पर अटैक नहीं करेंगे, तो फिर कल को इसमें सब मुसलमान ममालिक ऐड हो सकते हैं, फिर ये मल्टीलैटरल ट्रीटी बन सकती है। और अगर इसमें हम दूसरे मुसलमान ममालिक पे भी अटैक करने की प्रोविजन है कि अगर ईरान सऊदी अरब पे अटैक करते तो हम ईरान पे कर देंगे, तो फिर इसके और मसाइल हैं। बैरिस्टर साहब, लगता है ये जो हमारा एग्रीमेंट है, मेरा ख्याल है इसके जो पॉइंट्स हैं, ये डिफेंस मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, ये मेरा ख्याल है मुस्तकबिल में आके जब अल्लाह करे कि जल्दी बता दें, सर मैं इसको नोट किया है और बड़ा वैलिड पॉइंट है, और ये सवाल पूछना भी चाहिए, इसके ऊपर डिबेट होनी चाहिए कि वाकई अगर हमारे मुखालिफ अगर मुस्लिम ममालिक खड़ा हो जाए तो क्या हम सऊदी अरेबिया के दिफा में हम उनके साथ भी लड़ेंगे? तो ये बात ऐसे है कि इसके ऊपर अभी तो और हमारा यमन मिसाल, हाँ जी, उसमें इसके ऊपर इस तरह से इसको किया जा सकता है कि अगर ये सवाल इनके ज़हन में है तो ये सवाल हुकूमत के ज़हन में भी होगा, डेफिनेटली। ये सवाल डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब के ज़हन में भी होगा, प्राइम मिनिस्टर साहब के ज़हन में भी होगा, उन्होंने इसको रिजॉल्व किया होगा। और अभी इसके ऊपर अभी हम इसको नेक्स्ट प्रोग्राम के लिए रखते हैं। उसकी रीजन ये है कि अभी चीजें जो हैं अभी सेटल डाउन होनी है, अभी उस पे आपके जो है वो एग्रीमेंट होगा, आपका लिखा जाएगा, उसके ऊपर आपकी ट्रीटी साइन होगी, तो उसमें वो चीजें खुल के फिर उस वक्त सामने नकायत के ऊपर हम उस वक्त बात कर सकते हैं जब आपके सामने कोई चीज हो सकता है ये शेख उसमें ऑलरेडी शामिल हो, हमारी दुआ भी है कि शामिल हो, गुजारिश है, और हो सकता है कि ये ना भी हो। आखिरी बात, और दूसरा ये, सॉरी आपकी इजाजत से, कि क्योंकि ये पाकिस्तान की इसमें फाइनेंशियल, मिलिट्री, जानो माल की, हमारे फौजियों की जानों की भी इसमें कमिटमेंट है, तो गवर्नमेंट से गुजारिश ये है कि इसके मुहर्रिकात जितने जल्दी हो सकें आवाम को सामने ले, ताकि ये मैंने नोट कर लिया है जी, इंशाल्लाह ताला ये इसके ऊपर। और ये बड़ा वैलिड क्वेश्चन है लोगों के जहन में। और एक और बात, ये बैरिस्टर साहब, 2 से 300 अरब डॉलर का जो है ये एग्रीमेंट है, ये एक्सटेंड होगा, आगे बढ़ेगा, और ये पाकिस्तान के लिए माशी 200 से 300 बिलियन डॉलर कैसे आएंगे? ये उसमें दिफाई मुआहदे में ना, इसमें टैंक्स भी अल-खालिद जो टैंक्स हैं आपके वो होंगे, और आपकी ट्रेनिंग होगी, आपकी सिक्योरिटी होगी, इसका कोई तरीका, इसका कुछ पूरा आएगा, पूरा आपके सामने होगा जी, डेफिनेटली आना भी चाहिए, लोगों को पता होना चाहिए, एक अलग पूरा प्रोग्राम होना चाहिए। मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, जब वापस आएंगे जियोपॉलिटिकल सिचुएशन पर और DG ISPR का जो जर्मन मैगजीन को इंटरव्यू दिया गया है उस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। गैर कानूनी जो मुकीम है पाकिस्तान में अफगानी, वो दहशत गर्दी में इन्वॉल्व हैं। DG ISPR इस मुतालिक क्या कहते हैं? शुमारा साहिबा, भारतीय प्रॉक्सीज पाकिस्तान में काम कर रही हैं, अफगानी जो सरजमीन है वो हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। अब तो अफगानिस्तान के जो बाशिंदे हैं गैर कानूनी मुकीम पाकिस्तान में, वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी और दीगर जराइम में इन्वॉल्व हैं। DG ISPR कहते हैं ऐसा है तो फिर इनको कैसे निकाला जाए, क्योंकि जब हम निकालने की बात करते हैं तो दुनिया इंसानी हकूक़ की बात करती है। देखिए, इसमें सबसे पहले तो हम इस बात को मुझे इस बात में कहने में कोई भी हर्ज नहीं महसूस हो रहा कि ये बात हम पहले कहते थे कि पाकिस्तान में जो अफगानी हैं वो दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं। आज वो उसको ISPR ने भी उस पर आ दी है। और इसमें देखा जाए तो अफगानिस्तान जो है इस वक्त वो इंडिया का मोहरा बना हुआ है, और जो वो सियासी मकासद और अपने जो उनका जो एम है वो पाकिस्तान के खिलाफ गठजोड़ करके खड़े हो गए हैं। और ये बात आप देखें कि नेपाल की जो रिसेंट अभी गवर्नमेंट गई है उसमें जो नेपाल की जो वजीर आजम है, साबिक वजीर आजम है, उन्होंने भी इसी तरह के इल्जामात जो हैं वो इंडिया पे लगाए हैं। इसी तरह नेपाल देखें, बांग्लादेश देखें, भूटान देखें, इंडिया इस तरह की जो हरकतें हैं वो करता हुआ चला आ रहा है। ये कोई नई बात नहीं है जो DG ISPR ने कही है। इस वक्त पूरी कौम जो है इस बात को तस्लीम करती है कि हमने 40 साल से
ریفیوجیز جو ہیں ان کو پناہ دی, ان کو ہم نے بڑے بھائی بن کے دکھایا, لیکن انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا؟ اب کبھی وہ پاکستان کا جھنڈا جلاتے ہیں, کبھی وہ یہ دہشت گردی میں ملوث ہوتے ہیں, کبھی وہ ڈرگس کی کے بات اندر کر لیں تو کتنی نفرت ہے. اور دوسری بات یہ کہ ان کے اندر ایک نفرت کا عنصر پایا جاتا ہے. وہ نفرت کیوں ہے؟ کیا کبھی کسی نے ہوسٹ کو بھی اتنی نفرت سے دیکھا ہے؟ ہم نے ان کو ان کی میزبانی کرتے ہوئے 40 سال ہو گئے ہیں. اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اب اپنے ان لوگوں کو کہیں کہ جی مہربانی, ہم نے آپ کی کو بہت زیادہ برداشت کی ہے, لہٰذا اب آپ اپنے گھروں کو واپس اچھے طریقے سے انخلا کر دیں پاکستان سے. اور انہوں نے کہا کہ بنیادی وجہ بھی ختم ہو چکی ہے, ان کی بنیادی ریزن بھی ختم ہو چکی ہے نا. ان کو کس وجہ سے ہم یہاں پہ رکھے ہیں؟ اور وہ اگر ان کی فیملیز ہیں, اگر وہ یہاں پہ شادیاں کر چکے ہیں, تو وہ اپنے خاندان کو لے کر جو ہے وہ لیگل کریں اور چلے جائیں, یا واپس چلے جائیں. اس کو لیگلائزیشن جو ہے وہ تو بہت ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ انڈیا کا جو گٹھ جوڑ ہے نا افغانستان کا, اس میں جو افغان حکومت ہے وہ ہے تو بیسکلی سامنے جو نظر آتی ہے وہ اسلامی حکومت ہے, لیکن اس کے پیچھے کچھ قوم پرست ہیں جن کی افریت ہے. وہ قوم پرستوں کی افریت ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ وی آر اسلامی پیپل, اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ شاید پاکستان اور دوسرے ممالک جو ہیں وہ ہمیں دہشت گرد جو ہے وہ ڈکلیئر کرنا چاہتے ہیں. وہ اپنے لوگوں کی ذہن سازی کرتے ہیں اس طرح سے. ان کے اپنے مقاصد ہیں, اپنے عزائم ہیں, لیکن یہ بات ان کو دیکھنی چاہیے کہ ان کی جو پالیسیز ہیں اور ان کے جو لوگ ہیں وہ تو کھل کے سامنے آ گئے ہوئے ہیں. ان کی جارحیت بھی سامنے آ گئی, ان کی دہشت گردی بھی سامنے آ گئی. آج جو DGISPR نے کہا ہے یہ انہوں نے بالکل ٹھیک بات کی ہے, اور یہ سٹیپ ہمیں بہت پہلے لے لینا چاہیے تھا. اب ہمارا وقت ختم ہوا ہے, ہم مزید افغانیوں کی سیوا نہیں کر سکتے. ہم نے سیوا کر کے بھی ان سے گفتگو کیجیے گا. ان کی انڈین انوالومنٹ جو ہے اب تو وہ کھل کے سامنے آ چکی ہے. وہ تو پیسہ جو ہے وہ را کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں, اور پاکستان جو انڈیا ہے وہ پاکستان میں بھی دہشت گردی جو ہے وہ کروا رہا ہے ان سے. اس نے یہی چیز جو ہے وہ بنگلہ دیش میں کی, نیپال میں کی, بھوٹان میں کی. اب تو ان کو اس خطے کے اندر جو ہمارا ایشیا کا خطہ ہے اس کے اندر تو ہر کوئی ان کو یہ بلیم کر رہا ہے. وہ ہم بلیم نہیں کر رہے, کیونکہ اب وہ اتنی ایک ایسی صورتحال کے اندر انڈیا داخل ہو چکا ہے کہ اب وہ تنہا ہو جائے گا. اب چونکہ امریکہ نے بھی تھوڑا سا ان کو آنکھیں دکھائی ہیں بنیان مرصوص کے بعد, اب وہ بالکل تنہائی کا شکار ہو کر اس کے عزائم جو ہے وہ افغانیوں کے ساتھ مل کے پاکستان کے خلاف ان کی جو ہے سرزمین جو ہے وہ استعمال ہو رہی ہے. اور اس کے لیے ہم اپنے ملک میں رہ کر, اپنے ملک میں رکھ کر ان کی سیوا بھی کریں, اور ان کی دہشت گردی سے اپنے بچے بھی مروائیں. ہم لوگ اپنی ماؤں کے لال جو ہیں وہ بھی شہید کروائیں. یہ نہیں ہو سکتا. یہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پاکستان کا انخلا, جو پاکستان سے انخلا ہے, وہ کرنا پڑے گا, اور اس کے اوپر دوسری کوئی رائے نہیں. اس میں قانون بھی حرکت میں آئے گا, اسٹیٹ بھی حرکت میں آئے گی. بالکل. بیرسٹر صاحب, بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. فتنۃ الخوارج کے لیے ریاست کے علاوہ کسی کو جہاد کے اعلان کا حق نہیں ہے, اختیار نہیں ہے. DGISPR کہتے ہیں یہ انہی دہشت گردوں کے لیے, انہی فتنۃ الخوارج کے لیے میسج ہے. سوری, میں بصد احترام DG صاحب کی بہت ساری باتوں سے ایگری کرتا ہوں. اس بات سے اتنا ایگری اس وجہ سے نہیں کرتا کہ پاکستان کی ریاست کو آئین پاکستان کے نیچے آرٹیکل 256 کے اندر پروہیبیشن ہے کہ کوئی اور شخص بھی ویپنز نہیں کیری کرے گا, آرمی نہیں کریٹ کر سکتا. ریاست کو کسی بھی سسٹم کے اندر جنگ ڈکلیئر کرنے کا ایکسکلوسیو رائٹ ہے, جنگ ڈکلیئر کرنے کا. لیکن جہاد ڈکلیئر کرنے کا تو آپ بھی کہتے ہیں کہ آپ بول رہے ہیں یہ جہاد ہے, میں بھی کہتا ہوں کہ میں رزق حلال چلا رہا ہوں, یہ جہاد ہے. اس کے لیے ریاست کی کوئی پرمیشن نہیں چاہیے. جہاد اور چیز ہے, جنگ ڈکلیئر کرنے کا اختیار صرف ریاست کے پاس ہے. جہاد تو ہر غریب آدمی جو اپنا پیٹ کاٹ کے کام کر رہا ہے وہ جہاد کر رہا ہے. ہر شخص جو سچ پہ کھڑا ہے وہ جہاد کر رہا ہے. تو اس میں تھوڑی ڈسٹنگوشمنٹ کریں. میرا خیال ہے کہ ان کا کہنا یہ تھا کہ جنگ کرنے کا کسی کو اختیار نہیں ریاست کے علاوہ ڈکلیئر کرنے کا. یہ بات درست ہے, لیکن سوری اس میں ایک اور چیز ایڈ کر لیجئے. پاک بھارت کشیدگی میں ٹرمپ کا قائدانہ کردار جو ہے اس کو بھی انہوں نے تسلیم کیا, جبکہ انڈیا اس کو تسلیم نہیں کر رہا تھا. یہی وجہ تھی کہ ہمیں سفارتی سپیس بھی ملا اور جنگ بھی رک گئی. دیکھیے, ڈونلڈ ٹرمپ کا اس کے اندر کردار تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب خود بھی کہہ چکے ہیں اور دنیا ساری کہہ چکی ہے. پاکستان بھی اس بات کو مانتا ہے. بھارت کا تو اس کے اوپر کوئی نہ مورل سٹانس ہے, نہ کوئی لیگل سٹانس ہے, نہ کوئی ڈپلومیٹک سٹانس ہے. بھارت تو اتنا زیادہ اس میں امبیرس ہو چکا ہے کہ اب تو اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کرنا بھی
جب ایک بندہ کیلے کے چھلکے سے گر پڑے تو آپ اور سب ہنسنا شروع ہو جائیں تو آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ اس کی طرف انگلی نہ کریں. پہلے ہی سب کو پتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے. تو بھارت کا تو اس کے اندر کوئی سٹینڈ پوائنٹ نہیں ہے. بالکل جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بات کی, جو ساری دنیا کر رہی ہے, جس کو پاکستان اسکرائب کرتا ہے, ڈی جی ایس پی آر صاحب نے بھی آج یہ بات کی, وہی درست پوزیشن ہے. میں جو افغانستان والی بات کے اوپر جو بات ہو رہی تھی, دیکھیں جب امریکہ کا انخلا ہو رہا تھا نا افغانستان سے, تو بات یہ ہو رہی تھی کہ آپ جائیں اور اپنے ملک میں جا کے رہیں جو 10,000 کلومیٹر دور ہے. ہاں جی. تو آپ ان کو دھتکار کے بھی جا سکتے تھے, آپ ان کو نکال بھی سکتے تھے, آپ کہہ سکتے تھے کہ لانا تو تم لوگوں پہ, تم لوگوں نے یہاں پہ آ کے اوپر حکمرانی کر لی, اپنے ملک جاؤ. ہم افغانستان کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ملک جائیں, لیکن اس کو ہم شائستگی سے کہنا چاہتے ہیں, کیونکہ جب وہ چلے جائیں گے نا تو بھی وہ میرے ملک سے 1 کلومیٹر دور ہے. وہ یہ نہیں کہ 4,000 کلومیٹر 10,000 کلومیٹر دور چلے جائیں گے. تعلقات کو ہم نے اسی شخص کو جو آج پیار سے افغانستان چلا جائے یا دھکے سے چلا جائے یا زور سے چلا جائے, جیسے بھی جائے, وہ جب 1 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر ادھر جا کے افغانستان میں چلا جائے گا نا, تو وہ اور اس کی آنے والی نسلیں ہمیشہ میں اور میری آنے والی نسلوں کے ہمسائے رہیں گے. اس پہ میرا ایک سوال ہے, بریک کے بعد وہ میں آپ سے ایک صرف پوچھوں گا. جملہ کہوں, ہم چاہتے ہیں کہ افغان ریفیوجیز واپس جائیں, ہم چاہتے ہیں کہ وہ اپنے گھر واپس جائیں, اپنے ملک میں واپس جائیں. وہاں پہ امن آ چکا ہے, وہاں سے امریکن آکوپیشن اور جنگ ختم ہو گیا ہے. لیکن اگر ہم اس کو شائستگی کے ساتھ کر لیں گے تو ہمارا نیبر ہمارے ساتھ خوش رہے گا, آئندہ بھی تعلقات اچھے ہوں گے. اگر ہم اس کو سختی سے کریں گے تو چلا تو پھر بھی جائے گا, لیکن وہ اور اس کی نسلیں ہمیشہ یہ دل میں خار رکھیں گی کہ مجھے انہوں نے بے عزت. لیکن اس پہ میرا ایک کوشچن ہے, بریک کے بعد میں آپ کی طرف آؤں گا. وقت میں بریک کے بعد آئیں گے, گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے, میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خطے میں بدلتی صورتحال, پرائم منسٹر کا سعودی عرب کا کامیاب دورہ, اس کے بعد وہ لندن میں اس وقت موجود ہیں, 4 دن قیام کریں گے, پھر یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے اجلاس میں جائیں گے, وہاں پر اہم لیڈروں سے ملاقات بھی کریں گے. لیکن اس درمیان میاں محمد نواز شریف صاحب جنیوا میں ہیں, شہباز شریف صاحب لندن میں ہیں. کوئی اہم شخصیت سے ملاقات کا امکان ہے جنیوا میں, لندن میں یا امریکہ میں؟ شمالیہ صاحبہ, اہم شخصیات کہاں سے آپ کا مطلب ہے؟ پاکستان کے اندر سے. وہ انٹرنیشنل ملاقاتیں تو ان کی طے شدہ, وہ تو طے شدہ ہیں. پاکستان میں کوئی اہم شخصیت وہاں پر جا رہی ہو, ان سے ملاقات کا کوئی امکان ہو؟ اگر پاکستان سے اہم شخصیت ہے تو ادھر بھی مل سکتی ہے, اس کو ادھر جا کر ملنے کی کیا ضرورت ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے, لیکن ایسی کوئی ہمارے علم میں بات نہیں ہے. جی. اور اگر ایسی کوئی ملاقات ہو تو پاکستان زیادہ سوٹیبل ہے. جی سوٹیبل ہے. اچھا, اور دوسرا یہ فرمائیے گا کہ پرائم منسٹر کا دورہ سعودی عرب ہے, لندن میں موجود ہیں, امریکہ جائیں گے, وہاں ملاقاتیں کریں گے, تو ان ملاقاتوں کا پاکستان کو اکنامکلی فائدہ ہوگا, پولیٹیکلی فائدہ ہوگا, اور پاکستان آگے بڑھتا دیکھ رہی ہیں, کیا سمجھ رہی ہیں؟ پاکستان الحمدللہ آگے بڑھ چکا ہے, اور سفارتی محاذ پہ بھی اس کو بڑی کامیابی ملی ہے الحمدللہ. اور جو یو این سیشن جو ہے اس میں بھی پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ فلسطین کے اوپر, غازہ کے اوپر اور اسرائیل کی جارحیت کے اوپر بات کریں گے, جیسے کہ انہوں نے پہلے بھی کی تھی. جو اس وقت کی ضرورت ہے اور ہمارے ایمان کا حصہ بھی ہے, اس چیز پہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے بھی کہا کہ اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا, تو پاکستان کو دیکھیں, پاکستان کو سفارتی حوالے سے تو جو کامیابی ملی ہے, اور پوری دنیا میں اب ہمارا جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا چہرہ دھل کے سامنے آ گیا ہے, اور ہماری اپنی ایک شناخت بن چکی ہے. قومی ہمارا جو پاسپورٹ تھا اس کو تو پہلے آپ سب کہتے تھے جی رسپیکٹ ہی نہیں ملی, تو آج وہ وقت ہے کہ یو این میں بھی پاکستان کو, اور سفارتی سطح پہ کسی ملک میں وہ سب کہتے ہیں جی پاکستان پاکستان, ہر جگہ پہ پاکستان کی باتیں ہو رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے, گورنمنٹ کے لیے بھی اور جو ہے ریاست کے لیے بھی. بیرسٹر صاحب, چاہ بہار پر بھارت کو جو رعایت تھی وہ ختم کر دی گئی, امریکہ نے بھارت کے خلاف جو ہے وہ ٹیرف لگا دیا, سختیاں کی ہوئی ہیں. اب مجھے بتائیے گا کہ پاکستان اس موقع کو, اس گولڈن اپرچونٹی کو کیسے کیش کر سکتا ہے, سفارتی سطح پر, سیاسی سطح پر اور معاشی سطح پر؟ دیکھیے, چابہار کے اوپر جو بھارت کا کے پرسپیکٹو کے اندر امریکہ کا سٹانس تھا وہ بالکل ہی منافقانہ تھا.
اور وہ سٹانس یہ تھا کہ کوئی بندہ بھی ایران کے ساتھ بات نہیں کر سکتا، ٹریڈ نہیں کر سکتا، پاکستان تیل نہیں لے سکتا، کوئی اور بزنس نہیں کر سکتا، مڈل ایسٹ والے نہیں بزنس کریں گے، کوئی اور نہیں کریں گے، اور کوئی بھی شخص اگر ایران کے ساتھ اکنامکلی انگیج کرے گا تو اس کے اوپر سینکشنز لگ جائیں گی. اور اس کے اندر ایکسیپشن تھی کہ نہیں لیکن انڈیا کے اوپر نہیں لگیں گے، انڈیا روس سے بھی تیل لے سکتا ہے، انڈیا چابہار میں ایران سے بھی بات کرے گا. اور چابہار کا روٹ یہ تھا کہ پاکستان کو سکپ کر کے، یہ سی پیک کے کاؤنٹر میں بنایا تھا، پاکستان کو سکپ کر کے بامبے سے ایک سی روٹ ہوگا جو چابہار کنیکٹ کرے گا، اور چابہار سے ایک روٹ ہوگا جو بائی ٹرین ایران کراس کرتے ہوئے، افغانستان کراس کرتے ہوئے ایک سینٹرل ایشیا کے اندر جائے گا. تو پاکستان کو سکپ کرنے کے لیے چابہار بنائی تھی. بہت اچھا ہوا کہ وہ پاکستان انٹر ہو سکتا ہے. سوری میں گزارش کروں کہ بہت اچھا ہوا کہ پاکستان کے امریکن منافقت ختم ہوئی. اس چابہار کی ڈیل کی وجہ سے انڈیا کا کچھ انفلوئنس کریٹ ہو گیا تھا ایران کے اندر، جس وجہ سے ہم نے دیکھا کہ کلبھوشن یادو اور دیگر لوگوں کو بھی ایران کے تھرو پاکستان کے اندر اس وقت کہا گیا، ہم انٹرنیشنل کورٹ کے اندر یہ کہہ چکے ہیں کہ ایران کے تھرو وہ انٹری ہوئی. اب جبکہ ہماری ایران اسرائیل جنگ کے اندر سپورٹ کے بعد اور انڈیا کے چابہار کی سیٹ بیک کے بعد اب پاکستان کو فوکس کرنا چاہیے کہ ایران کے اندر جو سپیس ہم کچھ کھو چکے تھے چند سال پہلے تک، جو ہم نے کچھ گین کی واپس ایران کو لاجسٹیکل اور دیگر سپورٹ، ڈپلومیٹک سپورٹ دے کے ایران اسرائیل کانفلکٹ کے اندر، اس کو ہم مزید سٹرینتھن کریں. اگر ہو سکے تو جو سی پیک روٹ ہے اس میں ایران کی بھی کچھ شمولیت کریں، جیسے چین پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ ایران کی شمولیت ہونی چاہیے تھی، افغانستان کی شمولیت کریں. اگر ایران اور افغانستان سی پیک روٹ سے کنیکٹ ہو گئے تو چابہار بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. خطے کی بدلتی صورتحال اور تمام حالات گفتگو کی آپ کے سامنے تھا. بیرسٹر سعد رسول صاحب آپ کا بہت شکریہ. شمالیہ رانا صاحبہ آپ کا اسپیشلی بہت شکریہ کہ آپ یہاں پر تشریف لائیں. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ایک گولڈن اپرچونٹی دی ہے. ہم سفارتی، سیاسی اور معاشی سطح پر ترقی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ہماری نیت اور ہمارا سیم پیج پر ہونا ضروری ہے. مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.